जी जनाब, बच्चे ये देख के सोच रहे होंगे यहाँ खाने को चॉकलेट नहीं मिल रही, ये पहन के घूम रहे हैं। खैर बहरहाल दिस इज़ द वर्ल्ड टुडे, और साथ में हम आज बात करना चाहेंगे, थोड़ा सा तज्जिया लेना चाहेंगे हमारे सियासी मंजरनामे का भी। आपने पहली खबर हमारी सुनी कि APC के हवाले से जो इस वक्त सियासी कुव्वतें साथ मिलकर बैठ रही हैं, क्या वाकई एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होने वाली है जिसमें अपोजिशन कोई करारदाद पास करेगी, कोई लाए अमल अपना सामने लेके आएगी। इस पर हमने बात करने के लिए आज सुबह दावत दी है जनाब जावेद चौधरी साहब को। बहुत ही मायानाज जर्नलिस्ट हैं, खूब इनका तज्जिया और इनका ख़ास जो अंदाज़ बयां है मेरे ख़्याल में वो बहुत ही मशहूर है। और इसी हवाले से सबसे पहला सवाल मैंने सोचा कि आज उनसे करूं, अगर आपकी नज़र से गुज़रा हो। उन्होंने हाल ही में एक ओपिनियन पीस लिखा है जिसमें अपने ख़ास तरीके से उन्होंने यहाँ पे मुग़ल सल्तनत का ज़िक्र किया, ज़फ़र अव्वल का ज़िक्र किया, उसका बताया कि वो किस तरह ज़वाल की करीब लेके गया मुग़ल सल्तनत को। और 3 उन्होंने कैरेक्टरिस्टिक्स इनके बयान किए कि वो ना तजुर्बेकार था और इनकॉम्पिटेंट भी था और मुतकब्बिर भी था। तो ये जो 3 कुव्वतें हैं और ये जो 3 कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या उनको मौजूदा हुकूमत में नज़र आती है, किस तरफ इशारा है, ये जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, आपसे सवाल करना चाहूँगी कि ये जो आपने इशारा दिया और उसके बाद आर्टिकल के एंड में आप लिखते हैं कि जो साजिशें, एक तरह से साजिश ही कहेंगे, जो सर जोड़ के बैठी हैं अपोजिशन की कुव्वतें, क्या आपको लगता है कि ये आपको मुग़ल सल्तनत की याद दिला रही हैं? देखिए सिद्रा, आपकी बात मैं बड़ी हद तक दुरुस्त समझता हूँ। गवर्नमेंट जो है वो ज़ाहिर है हुकूमत है, वो हुकूमत कर रही है और अपोजिशन जो है उसका काम अपोजिशन करना है। लेकिन जो हक़ाइक़ हैं वो बड़े ही दिलचस्प हैं कि आज इमरान खान साहब अगर वज़ीर-ए-आज़म हैं तो वो शायद अपनी कारकर्दगी या अपनी पार्टी की कारकर्दगी या अपने वोट बैंक की वजह से नहीं है, बल्कि वो इसलिए वज़ीर-ए-आज़म हैं कि मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी दोनों ने ये फैसला किया था कि हम इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनवा के रहेंगे। लिहाजा अगर आप पिछले 1 साल का पूरा तजिया करें तो आपको यूँ महसूस होगा कि हर जगह जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ हार सकती थी, वहाँ पे कहीं ना कहीं से गैबी हाथ या एक सियासी गैबी हाथ उसकी मदद के लिए आया। आपको चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन तो आपको याद होगा कि इसमें अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साथ ना देती तो संजरानी साहब, सादक संजरानी साहब कभी भी चेयरमैन सेनेट ना बनते। तो वो किसने मदद की? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मदद की। और उसके पीछे आसिफ अली ज़रदारी साहब और मियां नवाज शरीफ साहब का ख्याल ये था कि जब तक इमरान खान साहब कुर्सी वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे, इक़्तिदार में नहीं आएंगे, उस वक्त तक इनकी शख्सियत खुल के लोगों के सामने नहीं आएगी। इनका रोमांस कायम रहेगा और इस रोमांस को तोड़ने के लिए ज़रूरी ये है कि आप इनको इक़्तिदार एक बार दें ताकि ये भी बैठें। और बड़ा इंटरेस्टिंग तज्जिया दे रहे हैं जावेद साहब। आप क्या समझते हैं ये मामलात आगे किस तरह? यानी ये तो ऐसा लग रहा है कि आपने कहा है कि मज़ा चखाने के लिए इनको वज़ारत उज़्मा दी गई है, और फिर हम तो इसी सोच में आज तक रहे कि खलाई मखलूक का जिक्र हो रहा है, लेकिन अब तो आपने कहा कि सियासी तौर पे यानी ये खलाई मखलूक आई थी और एक तरह से सपोर्ट हासिल थी, तो फिर वोट को इज्जत दो के नारे, आपका तज्जिया ये कह रहा है कि इमरान खान साहब को तो सपोर्ट हासिल थी पीपल्स पार्टी और PMLN की। जरूरी ये है कि आप इनको इक़्तिदार एक बार दें ताकि ये भी बैठें और इनके जो दोस्त हैं, अहबाब हैं, जो इनके पार्टी के पुराने लोग हैं और जो इनके MNAs और MPs हैं, उनको भी इक़्तिदार मिले ताकि आवाम को अंदाज़ा हो कि इनकी कैपेबिलिटीज़ क्या हैं और इनके इश्यूज़ क्या हैं। तो वो बड़ी हद तक मेरा ख्याल है अपोजिशन इस साजिश पे कामयाब होगी कि उससे इमरान खान साहब और इनके साथियों को इक़्तिदार की कुर्सी पे बिठा दी। और उसके बाद पिछले 70 दिनों में जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है। लेकिन मैं इसके बावजूद दिल से ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब को मौका मिलना चाहिए। एक तवील अरसे बाद एक तीसरी पार्टी इक़्तिदार में आई है। पहले 2 पार्टियों की बारी चलती थी, एक म्यूजिकल चेयर चलती थी, यहाँ पे एक उठ जाता था तो उसकी कुर्सी पे दूसरा बैठ जाता था, दूसरा उठता था तो पहला बैठ जाता था। एक बड़े अरसे बाद एक नई पार्टी सामने आई और इस पार्टी के अंदर नए लोग भी हैं और आवाम के जज्बात भी इसके साथ वाबस्ता है। जावेद साहब, लेकिन थोड़ा सा अपोजिशन पे दोबारा बात करना चाहूँगी। अभी जो बहुत ज़्यादा बात की NRO के हवाले से, हम APC में भी देख रहे हैं कि इन अपोजिशन जमातों का, जिन 2 जमातों का आपने जिक्र किया, उनका एक तरह से इत्तेहाद बन रहा है। ये इत्तेहाद NRO की बेसिस पे होगा या कोई यानी अपने जो केसेस हैं उनसे ये बरी होना चाहते हैं, आपस में गठजोड़ क्या बैठी? यानी ज़रदारी साहब ये इशारा भी देते हैं कि जो केसेस वो आज भुगत रहे हैं वो नवाज शरीफ साहब के ज़माने में बने, तो ये किस इशारा दे रहे हैं? देखिए, ये जो APC है, ये आप ये समझे कि फ्यूचर में 2 और APCs होंगी। ये एक पहली APC है जिसमें ये फैसला किया गया है
کہ دونوں پارٹیز کے وفد اس میں شریک ہوں گے اور شاید پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ آ جائے لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ اس میں نہیں آئے گی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا جو اگلا سیشن ہوگا اس میں بھی میاں شہباز شریف صاحب یا میاں نواز شریف صاحب نہیں آئیں گے. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو اگلا سیشن ہوگا اس میں میاں شہباز شریف صاحب اگر ان کی ضمانت ہوگی اور وہ باہر ہوگے تو وہ اس میں شریک ہوں گے. اور جب اس کا کوئی منطقی نتیجہ نکلنے لگے گا تو تیسرا جب سیشن ہوگا تو اس میں میاں نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب دونوں بیٹھے ہوں گے. تو یہ ایک سلسلہ ہے اے پی سیز کا جس میں فیصلہ یہ کیا گیا کہ پہلے سیشن میں قیادت نہ بیٹھے, قائدین نہ بیٹھے, اور اس کے بعد جو دوسرا سیشن ہو اور اس میں دوسرے درجے کی قیادت آئے اور جو تیسرا ہو اس میں پہلے درجے کی قیادت آئے. آپ کے تجزیے کے متاثر لگ رہا ہے کہ جو نا تجربے کاری ہے عمران خان صاحب کی, جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ یہ ان کے لیے ایک ہرڈل بنی ہوئی ہے, ایک چیلنج بنی ہوئی ہے. کچھ ذکر اس کا بھی کر دیجیے گا کہ جو ادارے اور این آر او کی بات کی جا رہی ہے اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ نے اپنے آرٹیکل میں بھی اشارہ دیا کہ اس وقت حکومت کو بہت زیادہ پاپولیرٹی میڈیا میں, جرنلسٹ میں, تجزیہ کاروں میں حاصل نہیں ہے اور بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے. تو این آر او کا جو معاملہ ہے جس پہ میرے خیال میں پرائم منسٹر عمران خان نے بہت ہی اسٹرانگ کیا ہوا ہے, وہ کیسے آگے بڑھے گا؟ جی اس میں سدرا صاحبہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ دونوں پارٹیز اس بار واقعی کسی قسم کا این آر او نہیں لینا چاہتے. اچھا, شاید یہ آپ کی خبر ہو کہ آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر گورنمنٹ ان کو گرفتار کر لیتی ہے یا نیب گرفتار کر لیتی ہے یا پھر ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پہ گرفتار کر لیا جاتا ہے تو بلاول بھٹو صاحب اگر گرفتار ہوتے ہیں تو ان کی ضمانت کی اپلیکیشن کسی کورٹ میں جمع نہیں کروائی جائے گی. اور اگر آصف علی زرداری صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو وہ بھی اپنی ضمانت کروانے کی کوشش نہیں کریں گے, بلکہ ان کا یہ فیصلہ ہے کہ اگر 1 سال بھی ان کو یا 1.5 سال بھی اگر ان کو عدالتوں میں دھکے کھانے پڑتے ہیں یا جیلوں میں رہنا پڑتا ہے یا حوالات میں رہنا پڑتا ہے تو وہ اس کو فیس کرنے کے لیے تیار ہے. سیم اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے. میاں نواز شریف صاحب آپ دیکھیے باہر تھے, وہ وہاں سے اپنی بیمار اہلیہ کو چھوڑ کے وہ پاکستان آئے. مریم صاحبہ بھی یہیں پہ ہیں, میاں شہباز شریف صاحب بھی یہیں پہ ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ دونوں پارٹیوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ کسی قسم کا این آر او نہیں لیں گے اور کسی قسم کی رعایت نہ گورنمنٹ سے لیں گے نہ وہ عدالت سے لیں گے. اور یہ ان دونوں کے لیے اچھا بھی ہے کیونکہ ان دونوں میں سے جو ملک سے باہر چلا گیا, جس نے کمپرومائز کر لیا, اس کی سیاست اور اس کی پارٹی دونوں ختم ہو جائیں گی. تو عمران خان صاحب کے سامنے بہت ہی زیادہ منجھے ہوئے کھلاڑی ہیں, بہت ہی زیادہ منجھے ہوئے پولیٹیشنز ہیں. کچھ آپ اپنا تجزیہ پیش کریں ان کے منسٹرز کے حوالے سے بھی, کیونکہ اپنے آرٹیکل میں تو آپ نے اشارہ دیا کہ شاید ان تجربے کاری بھی ان کے آڑے آ جائے گی. آپ ان کے منسٹرز کیبنٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں جاوید صاحب؟ اچھا, اگر آپ گورنمنٹ کا تھوڑا سا تجزیہ کریں تو آپ کو ایک بڑی دلچسپ صورتحال سامنے آتی ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, لیکن اس میں بے شمار وزراء ایسے ہیں جن کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اچھا. یہ وہ لوگ ہیں جو الیکشن سے پہلے جنہوں نے اس پارٹی کو جوائن کر لیا یا 1 سال یا 2 سال یا 3 سال پہلے اس پارٹی میں آئے. یہ وہ لوگ ہیں جن کی ٹریننگ مختلف پارٹیز میں ہوئی تھی. مثلا اعظم سواتی صاحب دیکھیے, وہ جے یو اے ایف کے ساتھ ان کا تعلق تھا. عثمان بزدار صاحب, اس کا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ تعلق تھا. فواد چودھری صاحب بے شمار پارٹیاں ان کے کریڈٹ میں بھی ہے, وہ بھی دیکھ لیجئے. فیاض الحسن چوہان صاحب پاکستان مسلم لیگ کاف اور اس سے پہلے وہ جماعت اسلامی کے تھے. تو یہ سارے بے شمار آپ کو وزراء اور آپ کو ایم این ایز اور ایم پی ایس مل جائیں گے. اور یہی وہ لوگ ہیں جو قومی اسمبلی ہو یا سینٹ ہو یا صوبائی اسمبلی وہاں پہ پرابلم پیدا کر رہے ہیں یا میڈیا کے اندر پرابلم پیدا کر رہے ہیں. اور ان کی جو غلطی ہیں ان کا خمیازہ پاکستان تحریک انصاف کے اصل جو کارکن ہیں, جو پرانے نظریاتی ورکرز ہیں, ان کو اس کا تاوان بھگتنا پڑتا ہے, ان کو جواب دینا پڑتا ہے. صحیح. تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر یہ ایوان کے اندر فضا خراب ہو رہی ہے, وہ پنجاب ہو یا پھر وہ سندھ ہو یا پھر وہ وفاق ہو, تو اس کی ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف کے اصلی کارکنز, اصلی ایم پی ایز, اصلی ایم این ایز اور اصلی وزراء پہ نہیں ہوتی. یہ وہ لوگ ہیں جو دوسری پارٹیوں سے ہیں اور ان کے لیے پرابلم پیدا کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جاوید صاحب, آپ کے سیاسی تجزیے نے اشارہ دیا کہ بہت ہی زیادہ منجھے ہوئے اور شاید کسی حد تک سازشی مخالفین کا سامنا ہے اس وقت کی حکومت کو, اور کس طرح وہ اس مجدار سے نکالے گی اپنے آپ کو, یہ ہم نے بھی دیکھنا ہے. لیکن بہرحال دیز ہرڈلز, دیز چیلنجز آر ویری ریئل, اور اس میں میرے خیال میں ایک بہت ہی ذمہ داری کا ثبوت دینا تمام ہی سیاستدانوں کو چاہیے, کیونکہ جو ہمارے سامنے چیلنجز ہیں وہ نیشنل چیلنجز ہیں, وہ
किसी एक पार्टी या किसी एक तबके के लिए नहीं, ये पाकिस्तान का सवाल है. सो वी हैव टू कीप आवर लॉयल्टीज टूवर्ड्स द कंट्री. अब ज़रा आगे बढ़ते हैं और हमेशा की तरह वो सेगमेंट जिसका आपको और मुझे इंतज़ार रहता है, यानी मिलो पाकिस्तान से. पाकिस्तान की जो रियलिटी है उसके अंदर ऑफ कोर्स बहुत सारे ऐसे ड्रीमर्स एंड अचीवर्स भी हैं जो इन तमाम सूरत हाल, इस सियासी पस मंज़र के बावजूद अपने तरीके से अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं. तो आगे बढ़ते हैं जी. हम आज आपकी मुलाकात करवा रहे हैं मोहम्मद ताहिर से, जो हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इस्लामाबाद स्टूडियो से. मोहम्मद ताहिर के बारे में आपको बताती चलूँ कि ही इज़ अ ट्रैवलर, और इन्होंने पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में 42 दिन में 42 डेज़ में इन्होंने बैक पैकिंग की है, हिच हाइकिंग की है, और 29,000 किलोमीटर्स का ये जो सफ़र किया है, इसमें बड़े इंटरेस्टिंग मनाजिर भी देखे जो लोगों के साथ शेयर किए हैं. आपकी मुलाकात करवाते हैं ताहिर से. अस्सलाम वालेकुम ताहिर. वालेकुम अस्सलाम. क्या हाल चाल है ताहिर आपके? थैंक यू वेरी मच फॉर. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी इन द शो. बहुत बहुत शुक्रिया ताहिर होने का यहाँ पे. और मैं ये देख रही थी कि जो आपके इंट्रो में लिखा हुआ है कि 29,000 किलोमीटर्स का ये बैक पैकिंग का सफ़र किया, जिसमें 4 ममालिक में आपने सफ़र किया, यानी रशिया से लेके ईरान तक. सबसे पहले तो मुझे बताएं कि ये जो फ़ैसला किया बैक पैकिंग का, आमतौर पे लोग समझते हैं कि इतना महफूज नहीं है, इतना सिक्योर नहीं है. बजट ट्रैवलिंग लोग करना चाहते हैं, लेकिन खुसूसन आज के ज़माने में लोग समझते हैं कि इट इज़ नॉट वेरी सेफ़. आपने इसको कैसा पाया, इस सफ़र को? बिल्कुल, ये एक बहुत ही डिफरेंट कॉन्सेप्ट है और पाकिस्तान में ये बहुत नया आइडिया है. और मैंने इस तरह से स्टार्ट लिया था कि स्टार्टिंग फ्रॉम माय इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मैंने 2012 में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की. तो देन आई स्टार्टेड माय जॉब, और उस टाइम मैं यही सोच रहा था कि मैं कुछ नया करना चाहता हूँ, दुनिया घूमना चाहता हूँ, और ख़ास तौर पे फर्स्ट ऑफ ऑल पाकिस्तान को ट्रैवल करना चाहता हूँ. तो मैंने स्टार्ट लिया पाकिस्तान के अंदर. मैंने जो क्राक्रम और K2 और स्नो लेक, नांगा पर्वत, इस तरह के ट्रैक्स हैं, इस तरह की माउंटेन्स हैं. मैंने 5,000 4,000 मीटर्स और 6,000 मीटर की एक माउंटेन पीक सर की इन 2014 में. फिर सडनली लास्ट ईयर एक फ्रेंच कपल और एक मेरे पास आया हुआ था चेक रिपब्लिक से कपल. दे आर हिच हाइकिंग फ्रॉम देयर कंट्री टूवर्ड्स तुर्की, ईरान एंड पाकिस्तान. तो जब उनसे मैं ट्रैवल स्टोरीज सुन रहा था तो मेरा दिल में और मेरे दिमाग में चल रहा था कि काश एक दिन मैं भी इस तरह से ट्रैवल कर सकूं. तो वो अल्लाह ताला ने एक ज़रिया बनाया, और मेरे पास महदूद वसाइल के अंदर मैंने उसको प्लान किया, और विद इन 1 ईयर मैं इस रशिया से बेलारूस, आज़रबाईजान, ईरान, इस ट्रिप में मैं गया हूँ. और ये बहुत ही ज़बान में कहा जाए, लोगों को अगर हिच हाइकिंग समझाई जाए तो ये बड़ी लाइट ट्रैवलिंग होती है. एक बैकपैक आपके पास होता है और आप बिल्कुल जिसको कहते हैं उर्दू में अगर कहना चाहिए इब्ने बतूता मोड में होते हैं. यानी जल्दी जल्दी लोगों पे रुकना, बहुत ज़्यादा प्लानिंग नहीं करना, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रावेगेंट आपकी स्टे नहीं होती, लेकिन लोगों में घुल मिल जाना और वहाँ की जो रिवायात हैं, लोगों की जो इक़्तिदार हैं, जो उनका खाना पीना, उड़ना बिछोड़ना, उसको आप डायरेक्टली एक्सपीरियंस करते हैं. लेकिन मुझे जल्दी से बताइएगा, वक्त मेरे पास कम है, कि आपका रशिया जाने का भी इत्तेफाक हुआ. तो रशिया को आपने कैसा पाया, क्योंकि पाकिस्तान से कम मुसाफिर वहाँ जाते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, रशिया के बारे में बहुत ज़्यादा लोगों ने नेगेटिविटी फैलाई हुई है. मैं भी जब इधर से जा रहा था, लोग कह रहे थे कि आप उधर थोड़ा सा सेफ रहना, अपनी चीज़ें, उधर के लोग इस तरह के हैं लाइक जिस तरह से पाकिस्तान में है. मैं तो सिर्फ एक पीस का मैसेज लेके जा रहा था और पॉजिटिव पाकिस्तान के इधर से मैसेज लेके जा रहा था कि भाई पाकिस्तान पीसफुल है. जो मीडिया दिखाता है नेगेटिव थिंग्स, या और लोगों ने फेसबुक वगैरह के थ्रू उन लोगों को चीज़ें मिलती हैं जो यूएस और उन्होंने किया हुआ है, वो चीज़ नहीं है. और जब मैं उधर की माउंटेन्स, K2, नागा पर्वत, उन लोगों को बताया पाकिस्तान के कल्चर के बारे में, ट्रेडिशन के बारे में, तो वो लोग बहुत ज़्यादा खुश हुए. और रशियन पीपल आर सो मच हॉस्पिटेबल कि मैं जिधर भी गया उन्होंने. ताहिर, छोटे छोटे सवाल. ये चारों ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे अंग्रेज़ी ज़्यादा नहीं बोली जाती, जहाँ आपने सफ़र किया, तो कोई लैंग्वेज बैरियर आपने फेस किया, यानी उनकी ज़बान ना जानने का आपको कोई नुकसान था, कोई मुश्किलात आई उसकी वजह से? बिल्कुल, रशिया में मैं समझता हूँ कि 80% लोग जो हैं उनको इंग्लिश नहीं आती. तो वहाँ स्टार्टिंग 2-3 डेज़ मुझे काफ़ी प्रॉब्लम हुआ. कहीं भी मैंने ट्रैवल करना होता था तो मेरे लिए बड़ा प्रॉब्लम होता था. लेकिन आफ्टर सम टाइम मैंने कुछ चंक वर्ड्स जो हैं रशियन लैंग्वेज के वो सीख लिए थे, और मैं फिर जब भी उनसे बात करता था गूगल ट्रांसलेट के थ्रू और उन वर्ड्स के थ्रू मैं उनसे बात कर लेता था. और बाकी ममालिक के बारे में कुछ कहना चाहेंगे? ईरान को आपने कैसा पाया?
بالکل ایران بہت سیف سٹی ہے اور بہت ہی خوبصورت ہے. وہاں کے لوگ بہت زیادہ ہاسپٹیبل ہیں. وہ آپ کو کھانے کے لیے آفر کرتے ہیں, وہ آپ کو ایون فار اسٹے کے لیے مجھے کافی لوگوں نے آفر کیا. تو شکریہ طاہر, آپ کی خوبصورت تصاویر ہم دیکھ رہے ہیں. آئی ہوپ دیٹ یو کنٹینیو یور جرنیز, اور اسی طرح پاکستان کا, بھائی چارے کا اور ہماری اچھائی کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں. دا پیپل ٹو پیپل کوریڈور از ویری امپورٹنٹ. اب بڑھتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. بریک سے واپس آئیں گے اور آپ سے بات کریں گے کہ کم آمدنی میں جو کاروبار شروع کیا جاتا ہے, اسمال اینڈ میڈیم سائز انٹرپرائزز, وہ کس طرح ہمارے معاشرے کو اور ہماری اکانومی کو ایک بہت بڑا سہارا, بھرپور سہارا دے سکتے ہیں. اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. میں ہوں سدرا اقبال. ہم میں سے ہر ایک اس بات سے واقف ہے کہ پاکستان ایک یوتھفل نیشن ہے. 70% سے زیادہ جو ہماری آبادی ہے وہ ینگ ہے, اینڈ آف کورس اس آبادی نے بڑے ہو کے کریئرز کی تلاش کرنی ہے, اپنے لیے آمدنی کا کوئی نہ کوئی ذریعہ بنانا ہے. سو واٹ وی ریئلی نیڈ ٹو فگر آؤٹ از کہ یہ جاب سیکرز, جاب کریٹرز کیسے بنیں. اور اس پہ بہت بات ہوتی ہے کہ کس طرح سماج کے بڑے بڑے مسائل کو ہم کاروبار کے ذریعے یا چھوٹے چھوٹے سیٹ اپس کے ذریعے حل کر سکتے ہیں. یعنی جو بھی چیز آپ کو مسئلہ لگے اصل میں وہ ایک بزنس اپرچونٹی بھی ہو سکتی ہے. ہاؤ ڈو وی موٹیویٹ دا ینگ پیپل ٹوورڈز دیٹ؟ مے بی سوشل انٹرپرائز اینڈ میڈیم سائز, اسمال سائز انٹرپرائزز, انٹرپرینورشپ از دی آنسر ٹو اٹ. اور ہم نے سوچا کہ آج آپ کے سامنے ایک ایکسپرٹ پینل کو بلایا جائے جو اپنے اپنے طریقے سے ان کی آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں, مواقع کریٹ کر رہی ہیں, اپرچونٹیز کریٹ کر رہی ہیں. ایک ٹرینڈ آپ پاکستان میں دیکھ رہے ہیں, بہت سارے انکیوبیٹرز ہیں, مینٹورز موجود ہیں. اگر آپ کو یہ کم آمدنی کا کاروبار شروع کرنا ہے, اس کے لیے گرانٹ کہاں سے لیں, کیا آپ کی کوئی ہینڈ ہولڈنگ کرے گا, سرمایہ کاری اس میں کیسے ہوگی, یہ وہ مسائل ہیں, یہ وہ سوالات ہیں جو بہت سارے ینگ لوگوں کے ذہنوں میں ہوتے ہیں. تو آج آپ کو سب سے پہلے اپنے پینل سے انٹروڈیوس کرتی ہوں. ہمیں اسلام آباد سے جوائن کر رہی ہیں زینیہ فراز, جو کہ ڈائس پروگرام کو لیڈ کر رہی ہیں ایٹ دی برٹش کاؤنسل. یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس میں برٹش کاؤنسل نے اور یو کے گورنمنٹ نے یہ ایک طرح سے کمٹمنٹ کی ہے کہ وہ ینگ لوگوں کو موبلائز کر کے ڈیولپنگ انکلوسیو اینڈ کریٹو اکانومیز کو مین اسٹریم کریں گے. تھینک یو سو مچ زینیہ فار بینگ ہیئر ود اس, اور آپ سے گفتگو جاری رہے گی. اور کراچی اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں فراز خان, ہو از اے فاؤنڈر اینڈ سی ای او آف سیڈ وینچرز. سیڈ وینچرز ایک ایسا ادارہ جو سوشل انٹرپرینورشپ کو پچھلے 10 سالوں سے پاکستان میں پریکٹس کر رہا ہے, اور یہ ماڈل اتنا کامیاب ہے کہ یہ ماڈل اب ایکسپورٹ کیا گیا ہے فرام پاکستان ٹو اسکاٹ لینڈ, اور حال ہی میں انہوں نے ایک MOU سائن کیا ود دا اسکاٹش گورنمنٹ ٹو ٹیک دا پاکستان لرننگز اوور دیئر. سو ان سے بھی جانیں گے کہ ہم کیا صحیح کر رہے ہیں پچھلی ایک دہائی میں. بہت بہت شکریہ فراز یہاں موجود ہونے کا. اینڈ آپ ہی کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں آف کورس علی سرفراز, ہی از دا CEO آف کارانداز. کارانداز سے ہم سب واقف ہیں کہ اٹ از partner organization with Bill and Melinda Gates, and this foundation is working towards again mobilizing entrepreneurs. حال ہی میں نے دیکھا کہ دوسرے سال میں یہ اب کنٹینیو کر رہے ہیں. تقریباً 2 کروڑ روپے تک کی سرمایہ کاری یہ کرتے ہیں. ایک ان کا خاص پروگرام ہے ویمن لیڈ انٹرپرینورشپ بزنس وینچرز کے لیے, یعنی کوئی خاتون ہے, کوئی بزنس کو اگر لیڈ کر رہی ہے تو اس کو نہ صرف ان سرمایہ کاروں سے کنیکٹ کیا جاتا ہے بلکہ اس کے بزنس ماڈل کو بھی زیادہ ٹویک کر کے زیادہ سسٹینیبل بنایا جاتا ہے. So Ali, thank you very much for being here, and congratulations for the 19 women جنہوں نے اس سال بھی یہ سپورٹ آپ لوگوں سے حاصل کی ہے. تو سب سے پہلے اگر میں گفتگو کا آغاز علی میں آپ ہی سے کروں, کارانداز کا کیا خصوصی فوکس خواتین کو یہ کم آمدنی والے جو بزنسز سیٹ اپ کرنے میں مدد دینا ہے, یا آپ لوگوں کا فوکس کیا ہے؟ جی شکریہ سدرا. کارانداز کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایسے کاروبار جو چھوٹے سائز کے, جنہیں مائکرو انٹرپرائزز کہا جاتا ہے, اور اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کو سپورٹ کیا جائے, ان کو کیپٹل کی ایکسیس دی جائے, سرمایہ کی ایکسیس دی جائے. دیکھیے جو یہ کاروباری چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباری ادارے ہیں, ان کا بڑا امپورٹنٹ کنٹریبیوشن ہے ہماری اکانومی میں, GDP کی گروتھ میں, امپلائمنٹ کی جنریشن اور امپلائمنٹ کی کریشن. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو یوتھ ہے لیبر مارکیٹ کے اندر جو ہر سال انٹر ہو رہی ہے, اس کے لیے سبسٹینشیل جاب کریشن ریکوائرڈ ہے. سو یہ جو کاروبار جنہیں ہم مائکرو اسمال یا میڈیم انٹرپرائزز اور جس کا مخفف MSMEs ہے, ان کو کیپٹل کی ایکسیس بہت لمیٹڈ ہے. پاکستان میں رفلی ان چھوٹے درمیانے
दर्जे के कारोबारी इदारों को रफली, अगर आप टोटल प्राइवेट सेक्टर का क्रेडिट देखें तो 9.3% के करीब SMEs को बैंकिंग और फॉर्मल फाइनेंसिंग चैनल्स के थ्रू मिलता है। सो कारंदाज का मकसद ये है कि हम ऐसी इनोवेटिव अप्रोचेस यूज़ करें कि SMEs को एक्सेस हो सके कैपिटल। सही। हमारा खुसूसी फोकस ख़वातीन पर है और इसकी रीज़न ये है कि अगर आप टोटल SMEs का साइज़ देखें तो ख़वातीन जो SME ओनर हैं वो रफली 2% है, और अगर उनकी फाइनेंशियल एक्सेस देखें तो वो उससे भी कम है। आपने अभी एग्जांपल दी थी 19 ख़वातीन की जो हमारे इस प्रोग्राम में इस साल शामिल हुई हैं। आपको ये जान के हैरत होगी कि उन 19 ख़वातीन, वो 19 बिजनेसेस हैं जो कि 3 साल से ऑपरेट कर रहे हैं, उनमें से एक भी बिजनेस ने आज तक किसी फॉर्मल फाइनेंशियल चैनल के थ्रू फाइनेंसिंग नहीं ली। यानी अगर आप ग्रो करना चाहते हैं, अगर आपके पास एक अच्छा आइडिया, पहला तो वहीं पे उस पर कदगन लग जाती है जब उसको सरमायाकारी नहीं मिलती। अच्छा, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग बात जीनिया के प्रोग्राम की ये लगी कि ना सिर्फ वो सोशल एंटरप्राइज की इंक्लूसिव होने की, यानी वो तबके जिनको एक तरह से बिजनेस से एक्सक्लूड किया जाता है, इग्नोर किया जाता है, उनको इस फोल्ड में ला रहे हैं, बल्कि क्रिएटिव इकोनॉमीज़ की बात करें। क्रिएटिव को अगर मिसाल दी जाए कि जी जो एम्ब्रॉयडरी करने वाले लोग हैं, जो ख़ास कोई हुनर जानते हैं, ये हुनरमंद लोगों का बिजनेस सेटअप करने में कैसे मदद कर रहा है। जीनिया, जरा बताइएगा कि डाइस प्रोग्राम का इस वक्त क्या फोकस है? थैंक यू वेरी मच सिद्रा फॉर हैविंग मी ऑन द शो। डाइस जो है एक प्रोग्राम ब्रिटिश काउंसिल का लॉन्च हुआ इस साल अप्रैल में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि 5 और ममालिक में, जिसमें इजिप्ट, इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका, UK और ब्राज़ील शामिल हैं। जी। प्रोग्राम का बेसिक मकसद है इन लॉन्ग टर्म में टू सपोर्ट एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट को एड्रेस करना, और दूसरा अनइक्वल इकोनॉमिक ग्रोथ जो है उसको एड्रेस करना। सही। और हम डाइस के थ्रू 3 लेवल्स पे काम कर रहे हैं। इंडिविजुअल, पीयर टू पीयर, जिसमें हम कैपेसिटी बिल्डिंग सपोर्ट पर्टिकुलरली फॉर क्रिएटिव एंड सोशल एंटरप्रेन्योर्स who are women, persons with disabilities, उनको सपोर्ट फराहम कर रहे हैं थ्रू ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, एक्सेस टू नेटवर्क्स, मेंटरिंग एंड एक्सेस टू फाइनेंस। इसके अलावा इंस्टीट्यूशन लेवल पे हम उन इंटरमीडियरीज के साथ काम कर रहे हैं, उन ऑर्गेनाइजेशंस जो कि एक फैसिलिटेटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करती हैं फॉर सोशल एंड क्रिएटिव एंटरप्राइजेस, उनको सपोर्ट करती हैं। दिस वी आर डूइंग थ्रू बिल्डिंग कोलैबोरेशंस अक्रॉस द 5-6 डाइस कंट्रीज। जीनिया, इसमें हर्डल्स कहाँ पे आते हैं? क्योंकि ये एक ऐसा, हम एक ज़माने में कहते थे कि पाकिस्तान में लोगों को कारोबार शुरू करना, यानी हम ट्रेडर्स थे, आपको बहुत अच्छी अच्छी मिसालें मिलेंगी जो उन्होंने छोटे नौयत के कारोबार से शुरू किया और फिर वो ग्रो करके एक बहुत बड़े कारोबार या एक बहुत बड़ा उन्होंने सेटअप क्रिएट कर लिया। हर्डल्स कहाँ पे आती हैं? आई थिंक सबसे बड़ा जो हर्डल और बैरियर है इस वक्त पाकिस्तान के हवाले से, हालांकि हमारा स्टार्टअप कल्चर बहुत इस वक्त इट्स क्वाइट अ बज़ और बहुत थ्राइव कर रहा है, लेकिन एक पॉजिटिव, एक एनेबलिंग पॉलिसी इन्वायरमेंट की ज़रूरत है। इट्स क्वाइट अ बज़ और बहुत थ्राइव कर रहा है, लेकिन एक पॉजिटिव, एक एनेबलिंग पॉलिसी इन्वायरमेंट की ज़रूरत है ताकि आपके जो स्टार्टअप्स हैं या जो छोटे कारोबार हैं, दे कैन ग्रेजुएट टू द नेक्स्ट लेवल। बिल्कुल। और पॉलिसी के हवाले से भी ब्रिटिश काउंसिल जी आई थिंक पॉलिसी के हवाले से भी आप काम कर रहे हैं, कैपेसिटी, रिसर्च, बट आई वांटेड टू सेव द बेस्ट फॉर द लास्ट। लोग कहते हैं कि जितना जल्दी ये बीज बो दिया जाए तो लोगों में ये शऊर पैदा होगा कि अपना काम, अपना कारोबार कैसे करते हैं। आई वांट टू लेट यू नो कि सीड वेंचर्स पार्टनर करता है जो 1100 पाकिस्तानी स्कूल्स, और हर शहर में, कितने शहरों में जाते हैं फराज आप लोग? ये तीसरा साल है और तीसरे साल में हम लोग 30 शहरों में हैं। वाओ, 30 सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान, जहाँ पे स्कूलों में जाके बच्चों को ट्रेन किया जाता है, उनको बेसिक बिजनेस की नो हाउ दी जाती है, फिर उनके आइडियाज़ को ग्रूम करते हैं। ये एक कंट्री वाइड चैलेंज होता है। आई सॉ ब्रिलियंट आइडियाज़ कमिंग फ्रॉम पेशावर, फ्रॉम क्वेटा। तो फराज, आपकी क्या लर्निंग है जब आप इन यूथफुल वाइब्रेंट एरियाज़ में जाते हैं? बच्चे आर दे ओपन टू द आइडिया कि वो अपना कारोबार करना चाहते हैं? सिद्रा, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच। जब हम लोगों ने पाकिस्तान सोशल एंटरप्राइज के इकोसिस्टम में फोकस किया तकरीबन 10 साल पहले, तो रियलाइज़ किया कि 3 एरियाज़ ऐसे हैं जिसमें इंटरवेंशन की ज़रूरत है। एक स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़, और तीसरा BOP, बॉटम ऑफ द पिरामिड पे, जो कि
सोसाइटी का वो तबका जिसके पास सबसे कम रिसोर्सेज अवेलेबल होती हैं। तो स्कूल के साथ जब हमने फोकस किया तो पहले रिसर्च की कि क्या स्कूल्स में एंटरप्रेन्योरशिप या सोशल एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाई जाती है या नहीं, और अर्बन इलाकों में शायद कुछ ऐसे स्कूल होंगे पूरे पाकिस्तान में जहाँ थोड़ा बहुत फोकस हो, लेकिन पूरे पाकिस्तान में एक कॉन्सेंट्रेटेड फोकस नहीं था। तो फिर हमने 3-3.5 साल पहले प्रिंसेस ट्रस्ट इंटरनेशनल के साथ एक पार्टनरशिप की। ये एक प्रोग्राम था जो कि यूके में बहुत कामयाब हुआ। यूके में तकरीबन 1,500 स्कूल ऐसे हैं जहाँ ये प्रोग्राम रन किया जाता है, जहाँ मेंटर्स एक टेक्नोलॉजी के थ्रू जाते हैं, बच्चों को सोशल एंटरप्राइज के मुतालिक बताते हैं और फिर एक गेम खेलते हैं जिसमें वो बच्चे अपना बिजनेस प्रोडक्ट और सर्विस के थ्रू लॉन्च करते हैं। सही। वैसे एक सवाल जहन में आता है कि एक ज़माना था लोग कहते थे कि हमारी यूथ के सामने 2 ऑप्शंस हैं, या तो डॉक्टर बन जाएं या इंजीनियर बन जाएं, लेकिन आज मैं अगर नंबर ऑफ़ ग्रेजुएट्स इन पाकिस्तान देखती हूँ सबसे ज़्यादा बच्चे बिज़नेस पढ़ रहे हैं। तो आप इंटरवेंशन एक उससे भी अर्लियर स्टेज पे करते हैं कि आप स्कूलों में ही ये आइडिया उनमें डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन क्या वजह है कि इतने सारे बिजनेस ग्रेजुएट्स होने के बावजूद स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइज पाकिस्तान में उस तरह फ्लरिश नहीं हो रही जैसे उसको होना चाहिए? ये सब लोग निकल के जॉब क्यों ढूंढने लगते हैं? तो उसकी बुनियादी वजह ये है कि एक तो इंटरवेंशन थोड़ी लेट होती है, दूसरी जैसे अली ने राइटली उस पर एम्फसाइज किया है कि एक्सेस टू कैपिटल नहीं है। तीसरी चीज़ जो जीनिया ने कही है कि पॉलिसी लेवल पे एक कॉम्प्रिहेंसिव फोकस नहीं है। तो नो हाउ, एक्सेस टू कैपिटल एंड अ कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी इन्वायरमेंट, ये तीनों चीज़ें अगर पाकिस्तान में ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड तरीके से जो कि हो रही हैं आहिस्ता आहिस्ता इंस्टीट्यूशनल लेवल पे और इवन गवर्नमेंट लेवल पे, अगले 3-4 साल में we will see a more robust social enterprise environment. This is my optimist. I think that was to lay the foundation. एक तो ये कि आपका खुद इसमें इंटरेस्ट हो, आप इसके हवाले से नो हाउ करें, सेकेंडली इंटरवेंशंस या सरमायाकारी आपके लिए अवेलेबल हो, और आखिरी ये कि पॉलिसी मेकर्स का भी इस पे फोकस हो। तो ये तो थी जी ग्राउंड लेइंग। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आके अपने एक्सपर्ट पैनल से पूछेंगे कि जो लोग अपना छोटा मोटा कारोबार करना चाहते हैं उनके लिए स्टेप्स क्या होने चाहिए, व्हाट आर द थिंग्स दैट दे नीड टू नो, व्हाट आर द कॉमन मिस्टेक्स जो वो लोग करते हैं, वो गलतियां जो आप और हम अवॉइड कर सकते हैं। एक छोटा सा ब्रेक and we'll be right back. एंड वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। हम बात कर रहे हैं हाई इम्पैक्ट ऑफ द स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेज, जिसमें ऑफ कोर्स सोशल एंटरप्राइज की भी बात कर रहे हैं, इंक्लूसिव इकोनॉमीज़ की बात कर रहे हैं, यानी ये कम आमदनी वाले बिजनेसेस किस तरह एक भरपूर सहारा दे सकते हैं, कि इनकलाब बर्पा कर सकते हैं पाकिस्तान की मईशत में। और घर बैठे हुए वो लोग जो या इस वक्त पढ़ाई कर रहे हैं या उनके पास कोई बहुत ज़बरदस्त हुनर है, किस तरह अपना बिजनेस सेटअप कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे। और दुनिया के बड़े बड़े ममालिक, वो इकोनॉमीज़, वो डेवलप कंट्रीज़ जिनको आप मानते हैं कि वो बहुत तरक्की याफ्ता हैं, वहाँ पे मईशत ज़्यादातर जो चलती है वो बड़े ट्रेडर्स या बड़े कारोबारी इदारों की वजह से नहीं, बल्कि यही साइजेबल इम्पैक्ट देने वाली स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेज़ हैं, जिसकी वजह से ये इकोनॉमीज़ इतनी स्ट्रॉन्ग हैं और किसी भी किस्म का शौक बर्दाश्त कर लेती हैं। जीनिया, सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगी कि अगर पूरी दुनिया में ये प्रैक्टिस बड़ी है और हुकूमतें और पॉलिसी मेकर्स इस पर तवज्जो दिए हुए हैं, एक तो बताइएगा कि आप लोगों की रिसर्च ने क्या इंसाइट्स को पाकिस्तान में एक तरह से कवर किया है कि किन एरियाज पे पॉलिसी मेकर्स को और हमको आपको काम करने की ज़रूरत है। सेकेंडली, मुझे पता है कि इसी साल 10 साल के बाद सोशल एंटरप्राइज वर्ल्ड फोरम स्कॉटलैंड गया और आप और हम पाकिस्तान डेलीगेशन के तौर पे वहाँ पे पहुँचे थे, तो वहाँ पे हमारे लिए लर्निंग्स पाकिस्तान के लिए क्या हो सकती हैं? बिल्कुल, थैंक यू सिद्रा। ब्रिटिश काउंसिल ने पिछले 3 से 4 सालों में रिसर्च पर बहुत फोकस किया है हमने, सो दैट वी आर एबल टू डेवलप इंटरवेंशंस दैट आर इन्फॉर्म्ड। और पॉलिसी के हवाले से हमारी रिसर्च जो लॉन्च हुई थी 2016 में, उसमें देयर इज़ अ रेंज ऑफ रिकमेंडेशंस फॉर द सेक्टर, जिसमें डिफरेंट गवर्नमेंट
डिपार्टमेंट्स के लिए रिकमेंडेशंस हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए रिकमेंडेशंस हैं, अदर स्टेक होल्डर्स एंड प्लेयर्स हु आर इनेबलर्स एंड इन्फ्लुएंसर्स इन द सेक्टर, उनके लिए रिकमेंडेशंस हैं। लेकिन उनमें से 3-4 चीज़ों पे हम अब अपने नए प्रोग्राम के थ्रू फोकस करना चाह रहे हैं, जिसमें एक तो रिड्यूसिंग रेगुलेटरी बर्डन फॉर स्टार्टअप्स, अपकमिंग बिजनेसेस, स्मॉल बिजनेसेस, जिसमें हम प्रोसेसेस और ट्रांजैक्शन कॉस्ट की बात कर रहे हैं। दूसरा एक्सेस टू क्रेडिट को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, कारोबार करने के पॉलिसी अंदाज हवाले से। को आसान बनाया जाए, यानी आज अगर मुझे कारोबार शुरू करना है तो उसको रजिस्टर करना, जगह लेना, सरमायाकारी लेना, इन सब चीज़ों में जो मुश्किलात हैं उन मुश्किलात को दूर किया जाए। बिल्कुल, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अगर आप एक छोटे शहर में एक खातून जो अपना एक एंटरप्राइज डेवलप करना चाह रही हो, उनके लिए फॉर एग्जांपल रजिस्ट्रेशन बिकम्स अ बिग हैसल, बिग इशू, बिकॉज उसमें प्रोसेसेस इतने ज़्यादा हैं, इंफॉर्मेशन कम है। तो उसको कैसे आसान बनाया जा सकता है, कौन से ऐसे मॉडल्स इंट्रोड्यूस किए जा सकते हैं जो कि एक वन स्टॉप सोल्यूशन हो सकें फॉर योर बडिंग एंड एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स। तो उस हवाले से कुछ पॉलिसी रिकमेंडेशंस जो हैं तो वो ये हम, जो स्कॉटलैंड में उन पे वर्ल्ड काम कर रहे हैं। फोरम This is- हुआ जिसमें पूरी दुनिया से ऑर्गेनाइजेशंस और पॉलिसी मेकर्स वहाँ पे पहुँचे, कुछ की ट्रेंड्स आपने वहाँ नोट किए हों जो पाकिस्तान के लिए एक अच्छा मॉडल हो सकते हैं या पाकिस्तान के लिए भी उसको अडॉप्ट कर लेना चाहिए? आई थिंक स्कॉटलैंड के सोशल एंटरप्राइज वर्ल्ड फोरम से सबसे बड़ी एक जो लर्निंग मेरे लिए थी वो कोलैबोरेटिव वर्किंग के अराउंड है। आई थिंक कोलैबोरेशन और इम्पोर्टेंस ऑफ कनेक्शन, एक दूसरे के साथ मिल के काम करने का जो इम्पैक्ट हो सकता है, वो एक आई थिंक एक थ्रू आउट द फोरम एक थीम थी जो कि बहुत इंस्पिरेशनल थी। और इस तरह के फोरम्स की ज़रूरत हमें पाकिस्तान में भी है, जिसमें हम इंटरनेशनल लर्निंग्स को पाकिस्तान लेकर आ सकें और वो मॉडल्स जो हैं वो हम अपनी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जीनिया। इनफैक्ट हमारे पास क्योंकि 2 इदारे तो यहीं मौजूद हैं, और अली मैं देख रही थी इंटरेस्टिंगली, बिकॉज आप लोग काम करते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन पे, यानी एरियाज वो तबके जिनके पास सरमायाकारी का, ये कैपिटल का सबसे कम एक्सेस है, उनको कैसे इस दायरे में लाया जाए। और ये हफ्ता पूरी दुनिया में फाइनेंशियल इंक्लूजन के तौर पे मनाया जाता है। वहाँ पे आपको क्या मसला? देखें, सबसे पहले तो लोग कहते हैं कि हम गरीब हैं तभी हम सरमायाकारी या लोन की तरफ जाते हैं, लेकिन उस लोन के लिए जो गारंटी है, जो लिखत पढ़त है, जो लिखना लिखाना है, वो इतना ज़्यादा है कि वो और उसको हमारे लिए मुश्किल बना देता है। आसान कैसे किया जाए इसको? थैंक यू सिद्रा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि लोन की डॉक्यूमेंटेशन और लोन की प्रोसेसिंग पाकिस्तान में वाकई डिफ़िकल्ट है, और छोटे बिजनेसेस को भी इसमें बड़ी प्रॉब्लम आती है। ये वजह कि बैंक्स अपने तौर पे ये कहते हैं कि हम इन कारोबारी इदारों को इसलिए लोन नहीं दे सकते, उनके पास डॉक्यूमेंटेशन की कमी होती है। देखिए, इसमें जहाँ तक इसको मैं डिवाइड करूँगा 2 हिस्सों में, एक तो माइक्रो एंटरप्राइजेस के हवाले से और दूसरा स्मॉल एंटरप्राइजेस के हवाले से। जहाँ तक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का ताल्लुक है तो स्टेट बैंक की जो रेगुलेटरी पॉलिसी है उसमें 5 मिलियन तक का लोन जो है वो क्लीन लेंडिंग के तौर पे या बगैर कोलैटरल के जो है वो दिया जा सकता है, जिसमें 5 मिलियन से मुराद है 50 लाख रुपए तक ठीक है जो है क्लीन लेंडिंग बैंक्स को अलाउड है कि वो करें। अब ये दूसरा एस्पेक्ट है कि आया वो बैंक्स कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उसमें दूसरे इश्यूज आ जाते हैं कि बैंक्स के पास कितना कैपिटल अवेलेबल है, उनकी रिस्क एपेटाइट क्या है, वो कहाँ ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन 2 चीज़ें हैं जो इसमें बड़ी हेल्प कर सकती हैं। एक तो है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। देखिए, बैंक्स के लिए चूंकि उनका साइज़ बड़ा है, उनकी ऑपरेशनल कॉस्ट ज़्यादा है, उनके लिए बड़ा डिफिकल्ट होता है कि वो बहुत छोटे छोटे बिजनेसेस के साथ इंडिविजुअली डील करें। सही। और अब ऐसे टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स आ रहे हैं और बैंक्स भी उनके बारे में कंसिडर कर रहे हैं जिसके थ्रू फाइनेंसिंग ईजी हो जाए, माइक्रो लेंडिंग हो सके। दिस वुड बी स्मॉल एंटरप्राइज लेंडिंग। Okay. देखिए, माइक्रो लेंडिंग जहां तक है वो अब वो recently- बहुत ही कम अमाउंट है, यानी 1000, 2000, 10,000 किसी ने लेने हैं। ओके, ठीक है। एक्चुअली माइक्रो लेंडिंग की मार्केट इस वक्त बड़ी वेल डेवलप्ड है पाकिस्तान में। कोई 6.5 मिलियन तकरीबन 65 लाख के करीब जो है माइक्रो फाइनेंस के बेनिफिशरीज हैं जिन्होंने माइक्रो फाइनेंस का लोन लिया, और उसका एवरेज साइज भी अब तकरीबन 35 से 40 हज़ार की रेंज के अंदर आ रहा है। सही। और उसके अंदर किसी कोलैटरल की ज़रूरत नहीं है। सही। सो आई थिंक बहुत अहम जो है वो ये है कि डिपेंडिंग कि आपके बिजनेस का क्या साइज है और आपको कितनी अमाउंट चाहिए, ठीक है, ये ज़रूरी है कि आप राइट इन्फॉर्मेशन लें एंड दैट कैन हेल्प। अली थोड़ी सी कल्चरल बैरियर्स पे बात करना चाहूँगी। फराज, यू वर्क विद यंग पीपल,
پہلے ایک زمانے میں تو ایک ہی خواب ہوتا تھا جلدی سے گریجویٹ کریں, گریجویٹ کرنے کے بعد اچھی سی نوکری مل جائے. آپ کو لگتا ہے کہ اپنا کاروبار کرنا, اپنا کچھ خاص کمیونٹیز میں تو ہوتا تھا جو ٹریڈر ہمارے یہاں بزنس مین کمیونٹیز ہیں, لیکن کیا اب ینگ لوگوں کے لیے یہ ایک اٹریکٹیو آپشن کے طور پہ ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ نوکری ڈھونڈیں وہ اپنا کاروبار کرنا چاہتے ہیں؟ صدرہ بات اٹریکٹیو آپشن کی نہیں ہے, دیٹس دی اونلی آپشن لیفٹ ناؤ. اچھا. کیونکہ جتنا جس قسم کا آپ کا ہیومن ریسورس سپلائی اسکول یونیورسٹی سے نکل رہا ہے اس حساب سے جابس پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر میں کریٹ نہیں ہو رہی ہیں. اور ہماری بہت یوتھفل پاپولیشن ہے, تو اگلے 20 سال میں جو ہم لوگوں کی پروجیکشنز ہیں, our economy won't be able to create that amount of jobs جتنی آپ کی ہیومن ریسورس نکل رہی. تو اب ضرورت کی بات ہو چکی ہے, چاہ سے نکل چکی ہے میرے خیال میں یہ چیز. دوسری چیز جو علی بتا رہے تھے ریگارڈنگ انویسٹمنٹ, تو میرے ذہن میں ایک چیز آئی کہ ہم لوگ مائکرو انٹرپرینورس کے ساتھ کام کرتے ہیں, جو ٹھیلے والے ہیں, جو گراس روٹ انٹرپرینورس ہیں, جو چھابری لگائی ہوئی ہے جن لوگوں نے. تو ہم نے بڑی کمپریہنسو ریسرچز کی ان کے ساتھ, اینڈ دے ڈونٹ وانٹ ٹو پے دا ٹیکس, دے ڈونٹ وانٹ ٹو کم انٹو دا فائنینشیل انکلوژن. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ٹیکس کیوں پے کریں. ان کا سوال یہ ہوتا ہے ہمیں فائدہ کیا ہے, ہم اپنی آمدنی کا ایک حصہ گورنمنٹ کو کیوں دیں. اچھا, پھر یہاں وہی پالیسی ریگولیٹری فریم ورک کی بات آتی ہے کہ کیا گورنمنٹ پرووائڈ کر رہی ہے فار ہیلتھ کیئر, فار اسٹریٹس, فار ایجوکیشن. وہ کہتا ہے کہ ایک ہاتھ دے ایک ہاتھ دے, اگر میری آمدنی میں سے ایک حصہ لے رہے ہو تو اس کے بدلے میں مجھے کیا مل رہا ہے؟ کیا مجھے سستی بجلی مل رہی ہے؟ کیا مجھے روڈ مل رہا ہے؟ کیا مجھے سیکیورٹی مل رہی ہے؟ ہسپتال میں جاؤں تو کیا مجھے مفت علاج مل رہا ہے؟ مجھے مل کیا رہا ہے؟ میں علی کی اس بات سے بہت متفق ہوں کہ ایپیٹائٹ بہت زبردست ہے. صحیح. ٹھیک ہے, اور یہ وہ مارکیٹ ہے جس کو اگر ہم نے ایکسیس ٹو کیپٹل دے دیا اور ان کو فائنینشیل انکلوژن کی طرف سے لے آئے تو پاکستان کین گو ان اے ڈفرنٹ ٹریجیکٹری. لیکن اتنا بڑا طبقہ آپ کا کہہ رہا ہے, اتنا بڑا آپ کی سیگمنٹ اور مارکیٹ کہہ رہی ہے کہ جی میں کیوں آؤں. اس کیوں کا جواب جو ہے وہ یہ سارے ہم سب سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ مل کے بھی نہیں دے سکتے, کیونکہ جب تک گورنمنٹ کی اس لیول کی انگیجمنٹ نہیں ہوگی وی وونٹ بی ایبل ٹو ڈو. اچھا فراز, اس کیوں کا جواب لیکن ہم ڈھونڈنے کی تھوڑی سی کوشش کریں گے, اور خاص طور پہ سوشل انٹرپرائز کی بات کریں گے, جو کہ ایک یونیک کانسیپٹ ہے. پہلے زمانے میں یہ پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں بہت ہوتا تھا, لیکن اس کا نام نہیں تھا. اس کا سمپل سا اگر اس کو ڈیفائن کرنے کی میں کوشش کروں کہ ایک بزنس سولوشن کے ذریعے, یعنی ایک کاروبار سیٹ اپ کر کے جس میں آپ منافع بھی کما رہے ہیں, جس میں کچھ لوگوں کی آمدنی بھی ہو رہی ہے, ان کو آپ نے ہائر بھی کیا ہوا ہے, اس کے ذریعے آپ کسی نہ کسی سماجی مشکل کا حل بھی نکالیں ساتھ ساتھ. تو یعنی آپ کا کام ایک طرح سے کاروبار تو ہے, لیکن اس کا جو بینیفٹ ہے وہ ایک طرح سے این جی او والا یا ایک فلاحی ادارے والا ہے. اس لارجر فلاح کے لیے آپ کیسے کام کر سکتے ہیں, اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان, اور ایک بہت بڑا چیلنج ہم نے قبول کیا تھا کہ جی سوشل انٹرپرائز کو اردو میں کیا کہتے ہیں. تو میں بہت خوش ہوں, ہماری آف لائن گفتگو کے بعد ہم نے سوچا کہ جس طرح ایک بزنس کو سوشل ویلیوز پہلے رکھنی ہے, اسی طرح ایک کاروبار کو لوگوں کی فلاح اور ان کی بہبود اپنے کاروباری منافع سے پہلے رکھنی ہے. دیٹس وائی وی وانٹ ٹو کال اٹ فلاحی کاروبار. اگر آپ کے پاس بہتر سجیشن ہے تو ہمیں ضرور بھیجیے گا, لیکن سوشل انٹرپرائز یا فلاحی کاروبار جس میں آپ اپنے بزنس سلیوشن کے ذریعے کسی بھی سماجی پرابلم کو بھی حل کرنے کی کوشش کریں, اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے زینیا, پروگرام کا وقت بہت کم رہ گیا, تو آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اب یہ جس طرح ڈائس پروگرام رول آؤٹ ہو رہا ہے, تو آپ کس طرح فلاحی کاروبار کو یا سوشل انٹرپرائز کو پاکستان میں پروموٹ کرنے کے لیے, ینگسٹرز میں پروموٹ کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اس حوالے سے ہمارا ایک ٹریننگ پروگرام لانچ ہوگا ڈائس فیلوشپ کے نام سے, جو کہ فوکس کر رہا ہے ینگ اسپائرنگ بڈنگ سوشل اور کریٹو انٹرپرینورس کے لیے. بیسکلی اس کا مقصد ان کو ٹریننگ, نیٹورک سپورٹ اور مینٹرنگ سپورٹ فراہم کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک کیمپین بھی چلا رہے ہیں سوشل انٹرپرائز اویئرنیس کے حوالے سے, جس میں کریٹو انٹرپرائزز بھی شامل ہوں گے, اور ایک انکلوسیو گروتھ کی طرف ہم کیسے جا سکتے ہیں. ہاؤ کین وی انکلوڈ دوز پیپل ہو نارملی ڈونٹ گیٹ دی اپرچونٹی
اس کے اوپر بھی ہم فوکس کر رہے ہیں. اٹس گوئنگ ٹو بی اے ڈیجیٹل سوشل میڈیا کیمپین. یعنی ایک ذہن سازی کا عمل ہے کہ وہ لوگ جو شاید اس طرح سوچتے نہیں ہیں, جو نوکری کی تلاش میں ہے لیکن ان کے پاس ہنر ہے یا ان کے ارد گرد کا کوئی مسئلہ ان کے کاروبار سے حل ہو سکتا ہے, اس طرف ان کو متوجہ کرائیں گے. بہت بہت شکریہ زینیا ہمارے ساتھ موجود ہونے کا. برنگنگ دا سیم ٹاپک ہے کراچی پینل. جی فراز, تو سوشل انٹرپرائز کا فیوچر پاکستان کے لیے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بحیثیت من حیث قوم ہم صرف منافع کمانا چاہتے ہیں یا پرابلمس کا حل بھی چاہتے ہیں؟ صدرہ, سوشل انٹرپرائز یا فلاحی کاروبار پاکستان میں اب سے نہیں ہے. یہ میرے خیال میں ہزاروں سال سے اس خطے میں یہ پریکٹس جو ہے ہو رہی ہے. ہاں, اب نام اس کا ہم نے اسپیسیفک کر دیا ہے, سوشل انٹرپرائز کہنا شروع کر دیا ہے, لیکن یہ جو فیلنگ اور یہ جو ایلیمنٹ ہے یہ انگرینڈ ہے ہمارے خون میں. کاروبار بھی اور فلاح بھی. فیوچر کی جہاں تک بات ہے تو اس وقت الحمدللہ پاکستانی پریکٹسز, Pakistani social enterprises are going on international level, be it at the United Nations forums, be it at Hult Prices, be it at global innovation foundations. آپ جتنے بھی global competitions دیکھیں, you would see Pakistani social enterprises making a great name. There is a fantastic social enterprise called Sehat Kahani. It has won global awards by a fantastic young entrepreneur called Sara. اس طرح کی بے انتہا ایگزامپلز آپ کو ملیں گی. وی ریسنٹلی ایکچولی کریٹڈ پاکستان فرسٹ ایکسپورٹ کمپنی آف سوشل انٹرپرائز ایکو سسٹم اسپیشلٹی ان اسکاٹ لینڈ, بیکاز پچھلے 10 سال میں جو ہم نے کام کیا ہے, ملک دنیا میں جتنے ممالک ہیں اس میں ایٹ لیسٹ 60% ممالک سے ہم لوگ آگے ہیں. بالکل, اور یہ میرے خیال میں ہمارے لیے باعث فخر ہونا چاہیے. اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے علی, کمنگ ٹو یور فائنل کامنٹس. صحت کہانی کا ذکر ہوا تو آپ, آئی تھنک اٹ از ون آف دا 19 پروجیکٹس جس کو اس دفعہ آپ کی طرف سے سپورٹ ملی ہے. علی, کیا کہیں گے؟ لوگ اکثر آپ سے پوچھتے ہوں گے کہ کوئی بھی کاروبار کرنے کا اسکوپ کیا ہے. میں ان کو کہتی ہوں کہ انسان کا اسکوپ ہوتا ہے, کاروبار آپ کوئی بھی چلا سکتے, اچھا کر سکتے, بٹ یور فائنل کامنٹس کہ کس طرح اپنے لیے اور اپرچونیٹیز لوگ کریٹ کریں. تھینک یو ویری مچ صدرہ. بڑا آپ کا انٹرسٹنگ کویشچن ہے کہ کاروبار کیسے شروع کیا جائے. دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو کلیئرلی یہ آئیڈیا ہونا چاہیے کہ آپ کا انٹرسٹ کیا ہے. کسی کو کاپی کرنے کی کوشش نہ کریں, وہ کرنے کی کوشش کریں جو کہ آپ کے انٹرسٹ کا کام ہے, پہلی چیز. دوسری, ریسرچ, مارکیٹ کے بارے میں ریسرچ کریں کہ مارکیٹ کے اندر اس کی کیا ڈیمانڈ ہے. لوگوں سے پوچھیں, انٹرنیٹ پہ دیکھیں. بہت سارے لوگ جھجکتے ہیں مدد مانگتے ہوئے, اور بہت ساری ریسرچ یہ ثابت کرتی ہے کہ آپ لوگوں سے مدد مانگیں, بہت سارے لوگ آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں گے. بہت سارے ادارے پبلک سیکٹر میں, ناٹ فار پروفٹ سیکٹر میں, جس طرح فراز کی آرگنائزیشن سیٹ ہے یا برٹش کاؤنسل کی آرگنائزیشن ہے, یہ آرگنائزیشنز آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. سو مارکیٹ کی ریسرچ کریں, اپنی پروڈکٹ یا سروس جو بھی آپ دینا چاہتے ہیں اس کے بارے میں آپ کو کمپلیٹ آگاہی ہونی چاہیے. اور آپ کو فائنلی جو سروسز ریکوائرڈ ہیں, لائٹ سروسز ریکوائرڈ ہیں, ان کے بارے میں, اور فائنلی کیپٹل کے بارے میں آگاہی ضرور کریں. اور آپ کو یہ میں بتاؤں کہ کیپٹل آپ کو اویلیبل ہو جائے گا, یعنی اس کو بالکل بھی ریزن نہ بنائیں کہ جی میرے پاس سرمایہ نہیں ہے, ہم تو لٹ گئے, برباد ہو گئے, آئیڈیا بڑا اچھا ہے لیکن کوئی ہمیں انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. آئی تھنک جتنے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اسمال اینڈ میڈیم سائز انٹرپرائز کے لیے مواقع نہیں ہیں یا پھر ہمارے پاس سوشل انٹرپرائز کا ایکو سسٹم نہیں ہے, دس پرٹیکولر پروگرام واز ڈیڈیکیٹڈ ٹو آل آف یو. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برٹش کاؤنسل کا ڈائس پروگرام, سیڈ وینچرز کی بہت ساری انیشیٹیوز, اینڈ آف کورس کار انداز, 3 people who are pushing the industry in the right direction. Thank you very much Faraz and Ali for being here. اور اسی کے ساتھ فائنینشیل انکلوژن کا ہفتہ, یعنی وہ لوگ جو سرمایہ کاری چاہتے ہیں اپنے کاموں کے لیے, آئی تھنک ان کی سائٹس پہ جائیں, ان کے فیس بک کو اسٹڈی کریں, اپنا ہوم ورک پورا کریں, آپ کو تمام کی تمام ہیلپ مل جائے گی. اسی کے ساتھ مجھے یعنی صدرہ کو اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی. خدا حافظ.